वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज हम गुफ्तगू करेंगे आज की जो सबसे बड़ी और अफसोसनाक खबर है। कुछ ही देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च हो रही थी, तो उसके दौरान साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को गोली लगी है। उनका जो कंटेनर था उस पर फायरिंग की गई और वहाँ न सिर्फ उनको बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ और जो सीनियर लीडर्स हैं जैसे फैसल जावेद खान साहब और अहमद चट्ठा साहब, ये सब भी ज़ख्मी हुए हैं। तफसीलात अभी सामने आ रही हैं। थोड़ी देर पहले ये पता चला है कि इमरान खान साहब जो शौकत खानम हॉस्पिटल लाहौर पहुंच गए हैं, तो कहा जा रहा है कि डॉक्टर्स ने ये चेक कर लिया है कि जो गोली थी वो जो है वो निकल गई उनको हिट करके, और ही सीम्स टू बी आउट ऑफ डेंजर एट द मोमेंट। इसके साथ साथ ये भी इत्तलात आ रही हैं कि जो मुबैना हमला आवर है वो भी पकड़ा गया है। उसकी जो एक कन्फेशनल स्टेटमेंट, हम पता नहीं उसको कन्फेशनल स्टेटमेंट कहें या कुछ और कहें, वो भी सामने आ गई है। वो उसको सुना जा सकता है ये कहते हुए कि वो सिर्फ इमरान खान साहब को टारगेट कर रहा था और बकौल उसके उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि इमरान खान साहब अपनी तकरीरों के ज़रिए लोगों को गुमराह कर रहे थे। ये वीडियो किसने बनाई, किसने रिलीज़ की, अभी तक कोई तफसील इस तरह की सामने नहीं आई है। मुख्तलिफ शहरों में इतलात आ रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो एहतजाज करना उन्होंने शुरू कर दिया है। हुकूमती रद्द अमल भी सामने आया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने वाक़े की मज़म्मत की है और उन्होंने कहा है कि तहकीक़ात होनी चाहिए और पंजाब हुकूमत को इसमें पहला कदम लेना चाहिए। सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वफाकी वज़ीर हमारे साथ मौजूद हैं। हमारी एक कॉलीग नादिया नकी साहिबा सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन है, डॉन न्यूज़ पे शो करती हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अली वक़ार साहब, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ के। वो इस वक्त स्पॉट पे मौजूद है वज़ीराबाद में जहां ये सारा वाक़या पेश आया। अली वक़ार साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, बताइएगा क्या आपने अभी तक देखा है, जो तफसीलात सामने आई हैं, आप क्या बताएं कि ये वाक़या हुआ कैसे, कोई क्लियर हुआ है? आरफा, बिल्कुल ये अफसोसनाक वाक़या जो है वो यकायक ही पेश आया। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि ऐसा अफसोसनाक हादसा इस लॉन्ग मार्च में पेश आ सकता है, क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा है एक सहाफ़ी भी जहाँ बाग हुई और बाकी दो शहरी भी जो हैं वो जहाँ बाग हुए हैं इस लॉन्ग मार्च में। और आज इसका 7वां रोज़ था जिसका आगाज़ इमरान खान ने 2 बजे के करीब जो खिजरी चौक है गुजरांवाला और वज़ीराबाद के दरमियान में, वहाँ से इसका आगाज़ किया और 2 बजे वो अपने कंटेनर पर आ चुके थे, मौजूद थे। उसके बाद काफ़िला जो है वो अगली जो उसका पड़ाव था लॉन्ग मार्च का वो था ज़फ़र अली चौक, जो वज़ीराबाद का चौक कहलाता है, मेन चौक है जो पिंडी बाईपास के बिल्कुल साथ है। तो वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद हमने देखा मुकामी लोगों की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की, और वो अफराद जो पहले दिन से लॉन्ग मार्च के साथ उनके हमरा चल रहे थे, उनकी बड़ी तादाद मौजूद थी। तो इमरान खान काफ़ी खुश दिखाई दे रहे थे और उन्होंने हाथ हिला के कारकुनान का जो इस्तकबाल था उसकी पजीराई भी उनको मिली, काफ़ी वो खुश भी दिखाई दिए। और हमने देखा कि इस बार फायरिंग हुई जी, फायरिंग क्या उसी मौके पे हुई? ज़रा फायरिंग की हमें तफसील बताएं। फायरिंग का वाक़या जो पेश आया है वो जो आखिरी पड़ाव था लॉन्ग मार्च का कचहरी चौक, उससे कुछ फासला पहले ही एक अल्लाहू चौक कहलाता है, जो कि काफ़ी बड़ा चौराहा है यहाँ पर वज़ीराबाद का। अभी हाल ही में उसका इफ्तिताह भी किया गया और ये वज़ीराबाद को डिस्ट्रिक्ट का ओहदा भी दिया गया है पंजाब हुकूमत की जानिब से। तो उस अल्लाहू चौक के बिल्कुल करीब जब इमरान खान का कंटेनर पहुंचा तो इमरान खान बिल्कुल जो पार्टी नगमे थे, जो उनके तराने थे, उसके ऊपर अपने कारकुनान का जोश बढ़ा रहे थे और बिल्कुल फ्रंट पे ही वो कंटेनर के मौजूद थे। आपके पास क्या इतलात हैं कि एक हमलावर था, ज्यादा थे, गोली एक उस पिस्टल से चली है जो हमें नजर आई है, या जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं कोई मशीन गन से फायरिंग हुई है? ये कोई आप हमें तफसील बता सकते हैं?
آج بالکل جو میرے پاس فوٹیجز موجود ہیں جو میں نے بنائی ہیں خود موقع پر پہنچ کے، کیونکہ میں بالکل کنٹینر کے ساتھ ہی موجود تھا. ایک فوٹیج تو وہ دیکھی جا سکتی ہے جس میں ایک نوجوان جس نے کالے رنگ کا کوٹ پہنا ہوا ہے اور گرین کلر کے کپڑے ہیں، اس کے ہاتھ میں 9mm کا پسٹل ہے. اور ایک فوٹیج وہ موجود ہے میرے پاس جس میں ایک اور شخص ہے جس نے کالے رنگ کا لباس پہن رکھا ہے اور اس کے ہاتھ میں کلشن کوف ہے جس کو AK-47 بھی کہا جا سکتا ہے یا آٹومیٹک ویپن بھی کہا جا سکتا ہے، وہ اس کے ہاتھ میں موجود ہے. اور کنٹینر کے گرد جتنی بھی سیکیورٹی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے گارڈز تھے اور ایلیٹ فورس کے جوان، وہ اس شخص کو پکڑ کر زد و کوب کر رہے ہیں اور اس سے وہ گن چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس دوران کیا دونوں لوگ گرفتار ہو گئے ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ دونوں لوگ، جو ایک تو جس کی ویڈیو میسیج بھی ابھی سامنے آیا جو ممکنہ طور پر اعترافی بیان ہے اس شوٹر کا، وہ بھی گرفتار ہو چکا ہے. اور جو دوسرا شخص جس کی بات میں بتا رہا ہوں وہ بالکل کنٹینر کی رائٹ سائڈ پر موجود تھا، وہ بھی پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا ہے. تو اب تک جو غیر مصدقہ اطلاعات ہے اس کے مطابق 2 افراد جو ہیں ان کو حراست میں لیا گیا. جو شخص جس نے 9mm پسٹل سے فائرنگ کی وہ موقع پر اریسٹ نہیں ہوا. وہ فائرنگ کرنے کے بعد کنٹینر کے بالکل لیفٹ جانب ایک گلی ہے جو آبادی کی طرف جاتی ہے، اس کی طرف وہ فرار ہوا اور عوام اس کے پیچھے بھاگی. اس کے بعد ایلیٹ فورس کے جوان کے کم و بیش 50 کے قریب اس گلی کی طرف گئے اور انہوں نے وہاں پر آپریشن کرنے کے بعد اس شخص کو گرفتار کیا. اس کی فوٹیجز بھی بالکل میں نے بنائی ہو میرے سامنے. اس کو پھر گاڑی میں جو پولیس ایلیٹ فورس کی گاڑی ہے اس میں سوار کر کے وہ نامعلوم مقام کی طرف لے گئے ہیں. تاہم جو ابھی اطلاعات سامنے آئی ہیں زخمیوں کی اس واقعے کے حوالے سے، اس میں جو کنٹینر سے بھی اعلان کیا گیا تو اب سامنے ساری چیزیں آ چکی ہیں. عمران خان صاحب کو گولی لگی ہے، سینیٹر فیصل جاوید کو لگی ہے، احمد چٹھا جو یہاں کے مقامی. جی بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ویری انفارچونیٹ انسیڈنٹ جو یہ ہوا ہے. بہت سے لوگ یہ اس طرح کی گفتگو بھی اس وقت کر رہے ہیں کہ یہ شاید ایک ایسا واقعہ تھا جو ہمیں پہلے سے ہی اندازہ ہونا تھا کہ ہوگا. کیا آپ بھی اتفاق کرتی ہیں کہ جس طرح سے پچھلے چند دنوں کی صورتحال جو رہی ہے، جس طرح ایونٹس ہمارے سامنے انفولڈ ہو رہے ہیں، کہ شاید اس طرح کا تشدد یا اس طرح کا واقعہ ہونا ہی تھا؟ تھینک یو سو مچ عارفہ. ایک تو بالکل ان دا اسٹرانگسٹ ورڈز دیٹ آئی کین، اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ سیاسی لیڈران کے اوپر اس طرح کے حملے ہونا یا سیاسی ریلیوں میں حملے کرنا، ابھی میں سمجھتی ہوں کہ قوم وہ بھول ہی نہیں سکتی جو محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ بھی ہوا تھا. اور اس طرح کا ایک اور واقعہ ان تمام دنوں کی بھی ہمیں جو ہے وہ یاد دلا دیتی ہے. اینڈ دیز آر لائک ہاربل انسیڈنٹس. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ سیاست میں یہ خون ریزی بالکل ختم ہونی چاہیے. لیکن جہاں تک آپ نے کہا کہ اندازہ کی بات، دیکھیں بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کا قافلہ رواں دواں ہے اور جس طرح سے عوام بہت کلوز آ رہی ہے، لیکن پنجاب حکومت نے کیا خاطر خواہ انتظامات کیے ہوئے ہیں یا نہیں کیے ہوئے ہیں. بیکاز بیچ میں آپ کو یاد ہوگا عارفہ کہ یہ خبریں بھی آئی تھیں کہ بہت زیادہ موومنٹ ہو رہی ہے کنٹینر کے اوپر ان لوگوں کی کہ جو کہ بہت قریبی لوگ نہیں سمجھے جاتے عمران خان صاحب کے، یعنی جنہیں کہتے ہیں نا کہ غیر ضروری لوگوں کی موومنٹ ہو رہی ہے. لیکن ابھی جو آپ کو رپورٹر بتا رہے تھے، میری ایک ایسے میں کہوں گی ایکسپرٹ سے بات ہوئی تھی اس شو سے پہلے، جنہوں نے ظاہر جو فوٹیجز چلی اس میں آوازیں بھی آئی ہیں. انہوں نے کہا فار شور یہ لگتا ہے کہ یہ AK-47 ہے جو کہ دوسری ڈائریکشن سے چلی ہے. بالکل صحیح. نادیہ معاف کریے گا میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. شبلی فراز صاحب نے از ود اس، تو تھوڑا پوچھ لیتے ہیں. ویلکم ٹو دا شو شبلی صاحب. ہم سب کی طرف سے وی آر آل ویری اپسیٹ ایٹ دس. مذمت ہم سب کر رہے ہیں اس واقعے کی. آپ سر بتائیں کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس خان صاحب کے بھی حوالے سے اور جو یہ حملہ ہوا اس حوالے سے بھی؟ دیکھیں عارفہ، یہ بڑی ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں ایسے حالات پیدا کر دیے گئے ہیں، اور ایسے حالات جو کہ حکومت سٹنگ حکومت وہ جیسے بھی ہے وہ تفصیلات میں ہم نہیں جائیں گے، لیکن جس طرح سے کہ اس کا انفارمیشن منسٹر، اس کا انٹیریئر منسٹر اور باقی وزراء جس طرح سے اشتعال انگیزی کر رہے تھے، جس طرح سے وہ بھڑکا رہے تھے، جس طرح سے وہ اس کو خونی مارچ اور کچل دیں گے وغیرہ وغیرہ قسم کی چیزیں باتیں کر رہے تھے، تو یہ ایک بڑا ارریسپانسبل ان کا بیہیویئر تھا، جس نے کہ ہو سکتا ہے کہ
اب اس کی تفصیلات تو سامنے آئیں گی، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی کو انہوں نے جب آپ اشتعال دلاتے ہیں تو کوئی بھی اٹھ کے پھر یہ کر سکتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس واقعے کا تو اگر کوئی ذمہ دار ہے تو وہ یہ حکومت ہے، اور پھر خاص طور پہ جو انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ ہیں، ان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ تو بڑی پرووکیٹو قسم کی سٹیٹمنٹس دی ہیں، جو کہ ایک سٹنگ حکومت کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اس قسم کی گفتگو کریں. بہرحال یہ معاف کریے گا سینیٹر صاحب، بات آپ کی کاٹی، بٹ وہ کوئی تفصیل سر سامنے آئی ہے، آپ لوگوں کے پاس پہنچی ہے کہ یہ واقعہ ہوا کیسے؟ جیسے ابھی نادیہ صاحبہ بھی ذکر کر رہی تھیں، بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فوٹیج سامنے آئی ہے اس میں لڑکے نے پسٹل پکڑا ہوا ہے، مگر جو آبویسلی آواز سنائی دیتی ہے وہ ہم جیسے لوگوں کو تو یہ لگتا ہے کہ شاید کسی ایک آٹومیٹک ویپن کی آواز ہے، ایک جو کلیشنکوف کی ہوتی ہے کہ برسٹ مارا گیا ہے. لوگ بھی جتنے زخمی ہوئے ہیں اس سے بھی کچھ ایسا لگتا ہے. سر آپ کے پاس کوئی زیادہ تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ ہمارے جو کولیگ ہیں جو آن دا اسپاٹ موجود تھے وہ کہہ رہے ہیں 2 لوگ گرفتار ہوئے ہیں. جی دیکھیں، یہ ہوا ایسے ہی ہے کیونکہ اس قسم کی جب اتنا زیادہ رش ہو تو اس ایسے موقع پہ کنفیوژن تو ہوتی ہے، لیکن جو ساؤنڈ تھی وہ تو ایک آٹومیٹک ویپن کی تھی، وہ ایک عام پسٹل نہیں ہو سکتا. اور جب پکڑا گیا ہے اس کے علاوہ بھی اب کی تفصیلات ہم اکٹھی کر رہے ہیں، اور ہم طرف کوئی ایسی جو کہ اس پہ درست نہ ہو، تو اس لیے اس وقت ہماری جو فوکس ہے ایک تو یہ ہے کہ وہ خان صاحب کا ادھر وہ پہنچ چکے ہیں شوکت خانم ہاسپٹل، اور وہیں پہ ان کا وہ ہو رہا ہے، علاج ہو رہا ہے. تو ہم کوئی گھنٹے 2 بعد جب ہمارے پاس پوری تفصیلات مکمل اور ریلائبل جب آ جائیں گی تو ظاہر ہے کہ پھر پارٹی، ہمارے سیکرٹری جنرل جو ہے اسد عمر، وہ جو ہے تو اس کے بارے میں تفصیلات بتائیں گے. اس مومنٹ صحیح نہیں کر. بالکل ٹھیک. شبلی صاحب، کچھ چینلز پر یہ اطلاعات آئی ہیں کہ خان صاحب جب شوکت خانم پہنچے ہیں تو وہاں اتنا پتہ چل گیا ہے کہ تھینک فلی کہ گولی جو ہے وہ جسم میں نہیں ہے، وہ شاید گزر گئی ہے اور کوئی ہڈی وغیرہ کو نقصان نہیں ہوا. کیا آپ یہ کنفرم کر سکتے ہیں سر؟ جی یہ تو درست ہے کہ ان کا اللہ کا شکر ہے کہ ان کو کوئی ایسی ان کی سچویشن نہیں ہے جس میں کہ ہم کہہ سکیں کہ یہ کوئی خطرے والی بات ہے. صحیح. اور سر فیصل جاوید صاحب اور جو چٹھا صاحب ہیں ان کی وہ بھی کہتے ہیں کہ خطرے سے باہر ہیں. آدھے اوکے؟ کیا وہ ہسپتال پہنچ گئے ہیں؟ جی سینیٹر فیصل جاوید تو وہ تو ان کی جو بھی ان کے لگ کے گزری ہے بلٹ، تو وہ تو الحمدللہ کہ وہ ٹھیک ہیں. ان کی جو انیشل وہ تھی ٹریٹمنٹ تھی وہ کر دی گئی ہے، اور اسی طرح جو چٹھا صاحب ہیں ان کا بھی اسی طرح کی سچویشن ہے. لیکن آئی تھنک کہ آف دا 4 پیپل یا 5 پیپل وہ جو ہے تو ذرا زیادہ وہ پہنچا ہے، نقصان پہنچا ہے. لیکن ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جتنے بھی ساتھی تھے، چاہے وہ ہماری پارٹی کے یا ہمارے پارٹی کے نہیں ہیں، وہ جو ہے تو وہ ان کو پوری طرح سے ٹریٹمنٹ کی جا رہی ہے، اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد شفا کرے. سینیٹر صاحب، کچھ آبویسلی واقعہ اس طرح کا ہوا ہے، یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ سیکیورٹی انتظامات کس طرح کے تھے. اعجاز چودھری صاحب کا ایک بیان سامنے آیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں مجھے کل ہی معلوم تھا کہ آج فائرنگ ہوگی. تو سر آبویسلی کیا آپ لوگوں کے پاس کوئی اس قسم کی اطلاعات تھی کہ کوئی خطرہ ہے اس طرح کا تشدد ہونے کا، اس طرح کا وائلنس کے گولی چل سکتی ہے؟ آبویسلی کیونکہ کافی دنوں سے آپ کا مارچ چل رہا ہے، آگے بھی چلنا تھا، پنجاب حکومت بھی موجود ہے. were there any threat alerts؟ دیکھیں، تھریٹ الرٹ تو تھرو آؤٹ رہی ہیں، اور پھر اگر کہیں نہیں بھی ہو سکتی تو جو سٹنگ گورنمنٹ ہے وہ تھریٹ کرتی تھی. تو اس لیے یہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ چاہے جو بھی سچویشن ہو، سیکیورٹی کمز فرسٹ. اتفاق سے آج بھی میں نے اپنی ٹیم سے ہی کہا تھا کہ سیکیورٹی از دا ٹاپ پرائرٹی آف چیئرمین عمران خان. تو اس
सूरत-ए-हाल में हमेशा कुछ न कुछ ऐसा हो जाता है कि अनफॉर्चुनेटली वो ये वाकया हो गया, लेकिन हमने अपने तई तो जो सिक्योरिटी मेजर्स लिए हुए थे वो तो हमने लिए हुए थे, लेकिन जब खान साहब ओपनली उधर होते हैं, ट्रक के ऊपर होते हैं, तो ज़ाहिर है ही बिकम्स, और उनके जो साथ में खड़े होते हैं दे बिकम मोर वल्नरेबल। तो बाकी तो देयर इज नेवर, आप कभी भी ये कह नहीं सकते कि सिक्योरिटी जो है तो वो टोटली वाटर टाइट सिक्योरिटी है। हालांकि इस जैसे लीडर, इस जैसे शख्स के लिए जो कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी है और पाकिस्तान की उम्मीदों का मरकज भी है, तो उसके लिए तो कोई सिक्योरिटी काफ़ी नहीं होती। सेनेटर साहब, ऑब्वियसली वाक़या ऐसा है कि इस वक्त मुख्तलिफ शहरों के अंदर से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि आपके कारकुन जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। वैसे ही सिचुएशन बहुत टेंस थी, अब ज़्यादा टेंस हो गई है। क्या ज़रूरत है इस वक्त कि आप की जमात की तरफ से कोई इस तरह का पैगाम आए कि ज़रा लोग या आपके कारकुनान ख़ास तौर पे उनको ना सिर्फ एक हौसला दिया जाए बट ज़रा सिचुएशन को भी काम करने की कोशिश की जाए? देखिए, जाहिर है कि ये वाकया ऐसा है कि आप अगर अपील करते भी हैं, और जाहिर है कि हमने तो कभी भी ये नहीं कहा कि वायलेंस करें। लोगों का जो प्रोटेस्ट है वो तो जाहिर है कि वो तो होगा, लेकिन पीसफुल प्रोटेस्ट होना चाहिए, और लोगों को जाहिर है कि ये उन्होंने अपना ये रजिस्टर करवाना है कि जो भी कुछ हो रहा है। और सिर्फ देखें आरिफा, इस वक्त आई डोंट वांट टू गिव एनी पॉलिटिकल स्टेटमेंट, बिल्कुल सही सर, मजबूर हो जाता है कहने पे कि इस हुकूमत ने कोई, या जो इस वक्त जो सिस्टम है उसने कोई ऐसा वो नहीं किया। इस किस्म के काम हुकूमतें करती हैं। हुकूमतें ये नहीं होती हैं कि आप जो है तो अपोजिशन की तरह बिहेव कर रहे हो। इनको एक बुनियादी एक जो एथिक्स है, बुनियादी जो एक हुकूमत का जो एक रवैया होता है, उससे तो ये बिल्कुल ये तो मतलब प्योर बदमाशी कर रहे हैं, अगर इफ दैट इज द राइट वर्ड फॉर दिस, फॉर देयर कंडक्ट। तो उसमें आप देखें कि इसमें कैसे वो इंफॉर्मेशन मिलते हैं, तो वो कैसे बयान देते हैं। जो लॉ मिनिस्टर है, जो इंटीरियर मिनिस्टर है, मतलब है कि ये आप बताएं कि ये कोई डिसेंट लोग हैं, ये कोई उस किस्म के लगता है कि ये किसी कोई हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये तो खुल्लम बदमाशी कर रहे हैं। और ये उन्होंने आज तो मजम्मत की है, सबने की है थोड़ा सा। तो अरे ये तो रिस्पॉन्सिबल है इसके। हम तो समझते हैं कि ये तो इसमें शामिल तफ्तीश करना चाहिए इंटीरियर मिनिस्टर को। ये तो इसके वो हैं, इन्होंने तो इंस्टिगेट किया है। इफ नॉट सर ऐसे बात ना करें, आपके लोग आगे मुश्तइल हैं, तो ये तो आप सिचुएशन को खराब करेंगे। इस वक्त हौसला करने की, हम सबको हौसला करने की जरूरत है। जस्ट अ रिक्वेस्ट, मेरी बात सुने, हम ऐसे पाकिस्तान के किसी आम शख्स की बात नहीं कर रहे हैं। मैंने जिस तरह पहले कहा, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का अमीन, पाकिस्तान की उम्मीदों का मरकज इमरान खान, उस पर हमला हुआ है, और आप कहते हैं कि ऐसी बात तक, ये तो आपको गवर्नमेंट को कहना चाहिए कि जो है उधर लफंगे बैठे हुए हैं। सीनियर लीडरशिप खान साहब समेत और भी जो ज़ख्मी हुए हैं, दी ओनली सिल्वर लाइनिंग एज वी कैन कॉल इट इज़ कि कोई भी क्रिटिकली जो है वो ज़ख्मी नहीं हुआ। सब कह रहे हैं कि ख़तरे से बाहर हैं। जी नादिया साहिबा, आपने सेनेटर साहब की भी गुफ्तगू सुनी। ऑब्वियसली तफसीलात अभी हमारे पास कुछ बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, पर लग यही रहा है कि गोलियां चलाई गई हैं, एक हमलावर थे, 2 थे, पकड़े गए हैं, अटैक किया गया कंटेनर पे, और उसकी वजह से ये वाक़या पेश आया। एब्सोल्युटली, जैसे वहीं से आगाज़ करूँगी आरफा, जहाँ से मैंने कहा था कि शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं इसकी, बिकॉज ऐसा नहीं होना चाहिए। इट्स वेरी वेरी हॉरेबल इंसिडेंट, और अल्लाह का शुक्र है कि सब सेफ़ हैं, जैसे कि सेनेटर साहब भी बता रहे हैं। और इससे पहले भी ये बयान आया था कि गोली जो है वो एक जगह से लग के और दूसरी जगह से निकल गई है। लेकिन जिस शख्स को सामने लाया गया है, यानी जिस लड़के को पकड़ा गया और उसने फौरी बयान दिया, एक तो पहली बात ये है कि इतनी जल्दी आरफा, आई डोंट थिंक सो इट इज़ ऑल्सो राइट कि उससे बयान जो वो कह रहा है, क्योंकि यू नो ही इज़ गोइंग टू चेंज स्टेटमेंट्स। अभी तो उसने कह दिया कि जी मैं तो लाहौर से, पहले कहता है मुझे अचानक समझ में आया, फिर कहता है कि जी मैं लाहौर से ये सोच कर निकला था। थॉरली इन्वेस्टिगेशन, तहकीकात हर जाविये से होने के बाद अगर यही है तो फिर इसका फिर बयान आना चाहिए, क्योंकि ये मुझे फॉल गाय लगता है।
جو میں ایکسپرٹ سے بات کی تھی جو کہ گولیوں کی آوازوں کو اور گولیوں کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آواز سے تو ظاہر ہے سمجھ میں آتا ہے، اور جس طرح سے یہ لوگ انجر ہوئے ہیں اٹس لائک اسپرینگ، تو یہ ایک آٹومیٹک ویپن ہی ہو سکتی ہے، اور کیونکہ کنٹینر کو پینیٹریٹ پسٹل کا بلٹ وہ کہتے ہیں نہیں کر سکتا۔ بہرحال I'm sure کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو اچھی طرح سے تحقیقات کرے گی، بٹ سینیٹر صاحب ود آل ڈیو رسپیکٹ، میں ظاہر ہے کہ عوام میں جب لیڈر ہوتا ہے تو وہ بڑا چاہتا ہے کہ عوام ان کے ساتھ چلے اور ان سے ایک کلوز کانٹیکٹ ہوتا ہے، آئی کین کمپلیٹلی انڈرسٹینڈ، اور اس را میں بہہ بھی جاتے ہیں کئی بار کہ اپنی سیکیورٹی کو وہ بریچ بھی کرتے ہیں، ونربلٹی بھی بہت زیادہ ہے۔ لیکن سینیٹر اعجاز چودھری کا یہ کہنا کہ میں نے احمد چٹا صاحب کو رات کو فون کر کے بتایا کہ وزیر آباد میں اٹیک ہوگا اور دیکھیں جی ہو گیا، تو لیز اے لاٹ آف کوسچنس کہ کیا خاطر خواہ ایکسٹرا اقدامات لیے گئے تھے ایسے میں، تو کیونکہ پاکستان کی جو سیاسی تاریخ رہی ہے اس حوالے سے تو لیڈر کو سیف کرنا اور اس کو اور اس کے ارد گرد کو سیف کرنا یہ تو از دا ڈیوٹی آف آل جو یہ لانگ مارچ کی سیکیورٹی اس وقت پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اور دوسرا فیصل واڈا صاحب کا یہ کہنا، عارفہ آپ کو یاد ہوگا آن ریکارڈ انہوں نے جب انٹرویو دینے شروع کیے کہ یہ خونی مارچ ہوگا، اس میں ارد گرد کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جائے گا، تو میرے خیال سے ان کو بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے کہ ان کو پہلے سے کیسے پتا تھا یہ سب۔ جی سینیٹر صاحب، آپ نادیہ صاحبہ کی بات کا جواب دیں گے؟ جی دیکھیں، نادیہ نے مناسب باتیں کی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی سچویشن میں کوئی بلیک اینڈ وائٹ چیزیں نہیں ہوتی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر تو سینیٹر اعجاز چودھری کو کچھ اس کے بارے میں معلومات تھیں، آیا انہوں نے وہ باتیں پارٹی لیڈرشپ تک پہنچائیں، لیکن وہ جو وہاں کے لوکل جو لیڈرشپ تھی ان کی باتوں سے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے پہنچائیں۔ یہ تو جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ اس پورے پروسیس میں ہمیں یہ تو اطلاعات تھی کہ اس طرح کی کوئی واقعہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کو ہم یہی اسیوم کرتے تھے کہ جو گیون پاسبلٹیز ہوتی ہیں یا جو گیون سچویشن میں جس طرح کی بھی ہم احتیاط کر سکتے ہیں یا پریکاشنز لے سکتے ہیں وہ ہم نے لیے ہیں، بٹ ایسے کئی کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں کہ دے آر نیور انف، جس طرح میں نے پہلے کہا تھا کہ کوئی واٹر ٹائٹ ارینجمنٹ اس قسم کے سیٹ اپ میں ایک اتنی تعداد میں لوگ ہوں جو کہ نارمل اس سے جو ہوتا ہے ایک انوائرمنٹ اس سے تو یہ بالکل مختلف تھی، جس میں کہ اتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں، تو اس میں وہ ایک پروٹوکول ہوتا ہے سیکیورٹی کا، وہ اکثر و بیشتر وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ ہماری تو آپ کو معلوم ہے کہ جو پارٹی کے جو ادھر لوگ ہیں ان میں سے کئی ایسے ہیں جو کہ بالکل خان صاحب پہ جان دینے کے لیے بھی تیار ہوتے ہیں، تو باوجود اس کے یہ چیز ہو جاتی ہے، ہوئی ہے، نہیں ہونی چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں اپوزیشن جماعت کے طور پہ یا ہم جب اپنا ایک لانگ مارچ لے کے چل رہے ہیں تو دیکھیں وہ ہمیشہ جو ہے تو جو حکومت ہوتی ہے وہ اس کو اس قسم کی پرووکیٹو سٹیٹمنٹس نہیں دیتی ہے، وہ اس قسم کے پروگرامز نہیں کراتے جس طرح کے سینیٹر وہ جو تھے ایکس سینیٹر واڈا، انہوں نے جو باتیں کی تو اب واقعی نادیہ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ ان کو پوچھنا چاہیے کہ بھئی آپ کو تو لگتا ہے کہ پہلے سے انفارمیشن تھی، تو ان کا کیا سورس آف انفارمیشن کیا ہے اور انہوں نے کس بنیاد سے یہ کہا۔ نادیہ صاحبہ، obviously very unfortunate event, but اس سے زیادہ ہم کہیں یا اتنی ہی تکلیف یہ ہوتی ہے کہ پھر بھی سیاست جو ہے وہ کرنے سے لوگ گریز نہیں کرتے۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت وفاقی حکومت پہ الزام لگا رہی ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ وفاقی وزیر اطلاعات، ان کی پریس کانفرنس ہوئی، انہوں نے بار بار کہا پنجاب حکومت، مطلب کہ ابھی تک کوئی فیکٹس ہمارے سامنے نہیں ہے، کچھ کلیئر نہیں ہے۔ پولیس نے ایک جو مبینہ اسیسن ہے، اٹیکر ہے، اس کی ویڈیو ریلیز کر دی، پولیس ہی کہہ سکتے ہیں، اور کس کی وہ حراست میں ہوگا؟ مطلب کہ کوئی کسی کو خیال نہیں ہے کہ اس موقع پہ کیا کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے۔ ہر کوئی سچویشن کو مزید ہم کہہ سکتے ہیں کہ خراب کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔
एब्सोल्युटली आरफा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, स्पेशली ऐसी सिचुएशन में जहाँ पर इमोशंस ऑलरेडी बहुत हाई हैं। आपको, हम सबको इल्म है कि इमरान खान साहब ने जब ये लॉन्ग मार्च की अनाउंसमेंट की तो सहाफ़ी अरशद शरीफ शहीद उनकी शहादत के बाद की, तो पहले ये इमोशंस बहुत ज़्यादा हम समझते हैं कि हाई हैं, और ऐसे में इस किस्म का अटैक होना तो ज़ाहिर है कि जो बयानात हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं, उससे और इंतशार फैलता है। हैविंग सेड दैट, लेकिन हमारे यहाँ कहाँ सियासी बुर्दबारी है? मतलब हम देख लीजिए कि किस तरह से एक दूसरे पे अटैक करते हैं इस वक्त, क्योंकि अग्रीव्ड है पीटीआई और वो कह रही है कि हुकूमत जो है ये उन्होंने ही किया है और ये राना सनाउल्लाह ने किया है। बहुत सारे आपने अली ज़ैदी साहब को भी सुना होगा, और उन्होंने ये कहा कि राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद से मैं बाहर नहीं निकलने देंगे हम आपको। अच्छा, एक गम और गुस्सा भी है, ज़ाहिर है कि उनके लीडर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको मतलब मारने की, उन पे कातलाना हमला करने की कोशिश की गई हो, तो वो इमोशंस समझ में आते हैं। लेकिन आई थिंक पुरअमन एहतजाज हो और बयानात को थोड़ा कंट्रोल किया जाए। दूसरी तरफ गवर्नमेंट है, उन्हें पता है कि उन पे इल्ज़ामात लग रहे हैं, तो मेरे ख्याल से वो 18वीं तरमीम के तहत आरफा बार बार मरियम औरंगज़ेब शायद याद दिलाना चाह रही होंगी कि ये सिक्योरिटी का जो बीड़ा है वो हमारा नहीं था, वो पंजाब हुकूमत का था। लेकिन जो कुछ भी है इस सिनेरियो में, मेरे ख्याल से यहाँ से डायरेक्शन अब सेट होगी कि अब जो हमारी सियासत है वो किधर जा रही है। मुल्क की सियासत का मैं जिक्र कर रही हूँ। क्या ये लॉन्ग मार्च कॉल ऑफ होगा? क्योंकि जिस किस्म की देखें इस वक्त उनको बुलेट्स लगे हैं, चाहे बेशक वो छू कर गुजरे हों, इस किस्म की ऑटोमेटिक वेपन की अगर ये फायरिंग है, क्योंकि पिस्टल की नहीं लगती बज़ाहिर, जो कुछ अभी तक हमारे सामने हक़ाइक़ आए हैं, तो हीलिंग टाइम बहुत ज़्यादा होता है। और यही मैंने मालूम करने की कोशिश की थी, क्या इमरान खान साहब अपनी हीलिंग कंप्लीट किए बगैर उस कंटेनर पर दोबारा सवार होना चाहेंगे, या क्या मैं समझती हूँ कि इस मुल्क में जो हुकूमत वक्त है इस वक्त, और वो लोग जो कि फ़ैसले करते हैं और करते आए हैं, वो सब मिल कर के अब इस लॉन्ग मार्च को डिफ्यूज़ करें और बैठ के बात करें कि चलें आए मिलकर बात कर लेते हैं, हम ही पहल कर लेते हैं अगर आप हमारे साथ नहीं बैठना चाह रहे थे। बट इस वक्त इस किस्म के हालात होने नहीं चाहिए। आई थिंक दीज आर द जस्ट क्वेश्चंस दैट वी आर ऑल लुकिंग फॉरवर्ड। मुझे नहीं मालूम कि पीटीआई क्या सोचे बैठी है। जो कुछ बज़ाहिर इनके अभी तक बयानात आए उससे तो यही लगता है कि हम जल्द से जल्द वापस कंटेनर पे चढ़ेंगे और इस लॉन्ग मार्च को दोबारा कंटिन्यू करेंगे। सो ये अभी हमें देखना होगा कि किस तरफ उसमें भी नादिया साहबा, जैसे आपने खुद कहा कि अगर ज़ख्मी हुए इमरान खान साहब तो उनको इतना तो इंतज़ार करना पड़ेगा कि वो एक दफ़े हील करें। और मेरे ख्याल में जैसे आपने भी ये जिक्र किया कि अभी इमोशंस आए, वो जब लाहौर पहुंचेंगे उनको तसल्ली होगी कि खान साहब जो है वो ख़तरे से बाहर है, तो फिर शायद जमात बैठ के उस पर फैसला करे। अभी तो जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, एवरीबडी इज़ शूटिंग फ्रॉम द हिप। राइट, एब्सोल्युटली। लेकिन देखिए, अगर अच्छा पॉलिटिकल पार्टी का देखें ना, मकसद क्या है इस लॉन्ग मार्च का, जो मकासद, जो मुतालबे इस वक्त इमरान खान साहब और उनकी जमात के हैं, उसको हासिल करने के लिए इससे अच्छा मौका तो हो नहीं सकता कि अगर आप सब कुछ पैकअप करके बैठ जाएंगे और कहेंगे कि जी हमारे लोग क्योंकि ज़ख्मी हो गए, हमारे लीडर ज़ख्मी हो गए, लिहाजा जब वो ठीक होंगे तो हम वापस आएंगे, ये पॉलिटिकली उनके लिए गलत हो जाएगा ना। मोमेंटम इस वक्त बना हुआ है और उसमें अब इमोशंस बहुत हाई हैं, सो द मोर द मेरियर। एंड आई एम श्योर कि जो अभी जिस तरह हमने देखा आरफा, उनकी जो सारी खवातीन भी उस वक्त कंटेनर के ऊपर हैं और जिस तरह से उन्होंने ऐलानात भी किए, इससे आपको साफ पता चलता है कि दे विल कीप द पीपल इंटैक्ट एंड दे हैव द राइट टू डू दैट। चले, बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया नादिया साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।